आदाब नाजरीन, आप देख रहे हो अल हिंद ग्लोबल प्रेस मीडिया और मैं हूं आपका मेज़बान एजाज़ तांतरे। नाजरीन, आज हमारी टीम मौजूद हैं गांदरबल के ददरमा एरिया में। और वैसे भी जो हमारे साथ आज के मेहमान हैं ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इनका नाम है आसिफ तारिक भट्ट। कल से इनका नाम सोशल मीडिया पे पूरी तरह से छाया हुआ है और कश्मीरी ज़बान को फ़रोग़ देने में इन्होंने कहीं ना कहीं आसमान को छू लिया है। और आज हमारी टीम यहाँ पे आ चुकी है इनसे जानने के लिए आखिर कितनी मेहनत करनी पड़ी इनको इस मुकाम तक पहुँचने के लिए और कैसा रहा इनका सफ़र। सबसे पहले आज साहब अल हिंद ग्लोबल प्रेस मीडिया के साथ बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम कश्मीर, बहुत बहुत शुक्रिया आप यहाँ पे आए। आज साहब सबसे पहले आप हमारे नाजरीन को अपना नाम, अपने वालिद साहब का नाम और जो ये जगह है इस नाम ये सब बता दीजिए। मेरा नाम आसिफ तारिक भट्ट है और मेरे वालिद का नाम तारिक अहमद भट्ट है और मैं दुदरहमा गांदरबल से ताल्लुक़ रखता हूँ। कश्मीरी फ़ील्ड में मैं 6th क्लास में पढ़ता था जब मैंने पहली नज़म रहमान राही साहब की पढ़ी थी। तो साहब सबसे पहले आप हमें हमारे नाज़रीन को बता दीजिए आपकी स्कूलिंग कहाँ से हुई थी। मेरी स्कूलिंग पहली टाइनी हट स्कूल से मैं पढ़ा हूँ। तो फिर मैंने स्कूल चेंज किया था जो कि ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल से था। तो असल में अगर मैं समझूं, जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है ऑक्सफोर्ड स्कूल से, मुझे लगता है कि वहाँ पे जो है मुझे एक अच्छा सा वो इन्फ्लुएंस मिला, एक अच्छी सी वो तालीम हासिल मिली, मुझे अच्छे टीचर्स मिले जिन्होंने मुझे बहुत अच्छे से हौसला अफजाई की थी। जी, अभी आप क्या कर रहे हो साहब? मैं अभी अमर सिंह कॉलेज में ऑनर्स परस्यू कर रहा हूँ कश्मीरी लिटरेचर में। अच्छा, आप बहुत अच्छा नाम कमाए हुए हैं इस फील्ड में। यहाँ से आप कश्मीरी पोइट्री भी लिख रहे हो और कश्मीरी बुक्स भी, अभी किताबें भी लिख रहे हो। और कैसे आपने ये ज़िंदगी का सफ़र उठाया, मतलब कितनी मेहनत करनी पड़ी आपको इस मुकाम तक पहुँचने के लिए? देखिए, मैं पहली बात बताना चाहूँगा आपको, जब भी कोई इंसान कदम उठाता है किसी काम के लिए तो पहला उसे चाहिए कि गोल बनाए कि अगर मैं कहीं किसी जगह के लिए या किसी चीज़ के लिए कुछ कर रहा हूँ तो उसके दिमाग में पहले ही वो गोल सेट करके होना चाहिए कि मुझे करना क्या है। और दूसरी बात, उसको हार्ड वर्क करनी है। तो ऐसे ही मैंने भी कुछ गोल सेट किया था, एक फ़ोकस किया था किसी चीज़ पे, जो कि मुझे लगता है कि अभी भी वो मुकम्मल नहीं हुआ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस मुकाम पे मैं अभी पहुंच रहा हूं। लेकिन अभी भी बहुत कुछ सीखना है। रही बात जो कि मैंने ये काम लिखा है या कुछ मैंने शाया जो मैं करवाना चाहता हूं, इसके लिए तो मुझे बहुत ही मेहनत करनी पड़ी, क्योंकि मेरा मेडिकल बैकग्राउंड था 12th तक। तो अचानक से मेडिकल से चेंज करना कश्मीरी में, ये मेरे लिए पहली बहुत बड़ी बात। अच्छा, मेडिकल से चेंज आपने सब्जेक्ट किया है। लोग चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को मेडिकल पढ़ाए, नॉन मेडिकल पढ़ाए, कॉमर्स पढ़ाए, और आपने मेडिकल से आके कश्मीरी आपने लिया था, क्या वजह है इसकी? देखिए, पहली बात, हर एक माँ बाप का सपना होता है कि यहाँ पे कश्मीर में ज़्यादातर मैं कहूँगा, या तो यहाँ पे सिर्फ 2 नाम चलते हैं, एक तो है डॉक्टर, दूसरा है इंजीनियर। उसके अलावा यहाँ के लोगों को शायद दिखता नहीं है। लेकिन दूसरी बात, मेरे घर में भी ऐसा माहौल था। मेरी माँ कहती थी कि आपको डॉक्टर बनना है, या मेरे अबू कहते थे। लेकिन जब मैंने उनसे कहा, मैंने उनको समझाया कि ऐसे होगा वैसे होगा, तो जब मेरा गोल सेट करके था, मैंने उनको बोला कि जब मैं कश्मीरी पढ़ूंगा मुझे लगेगा कि मैं अपनी ज़िंदगी मज़े से जी रहा हूँ। एक तो मेरा पढ़ना भी मुकम्मल हो जाएगा और मेरी ज़िंदगी भी खुशहाल रहेगी। घर वालों से कितना सपोर्ट रहा आपका? घर वालों से तो बहुत ही अच्छा सपोर्ट रहा। पहले दिनों जब 12th से मैं सीधे कश्मीरी मेडिकल से सीधे कश्मीरी की तरफ चला गया, तो पहला इम्प्रेशन तो होता है कि क्या किया तो उसी ने ये कारण हो ये। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब उन्होंने देखा कि नहीं, ये अपना बेस्ट दे रहा है इसमें, तो फिर बहुत सपोर्ट मिला। कहीं ना कहीं इस फील्ड में आपके कोई रहबर रह चुके हैं, आपको लगता है किसी उस्ताद की ज़रूरत होनी चाहिए इंसान को किसी मुकाम तक पहुँचने के लिए? जी, अगर इंसान के पास उस्ताद नहीं तो वो कुछ नहीं। तो ऐसे ही मेरे हमारे कश्मीर के एक जाने माने शायर, बड़े शायर है ज़रीफ़ अहमद ज़रीफ़ साहब, उनका मैं नाम यहाँ पे लेना चाहूँगा। तो जब मैंने ये काम स्टार्ट किया था, तो मुझे लगा कि मुझे किसी ऐसे मतलब उस्ताद की ज़रूरत है जो मेरे काम को समझे। तो मैं ज़रीफ़ साहब के पास गया और उनको अपना काम दिखाया, और अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरे उस्ताद पिछले 2-4 साल से हैं। अच्छा, आप हमारे नाज़रीन को ये भी बता दीजिए, जो बच्चे आजकल कश्मीरी नहीं पढ़ते हैं और जो पेरेंट्स उनके हैं वो अपने बच्चों को कहते हैं कि बस आप कश्मीरी मत ले दो, अंग्रेज़ी पे ज़्यादा तवज्जो दे दो, उर्दू पे ज़्यादा तवज्जो दे दो। छोटे छोटे बच्चे जब होते हैं उनके साथ उनके माँ बाप जो पेरेंट्स होते हैं उनके साथ उर्दू में बात किया करते हैं, अंग्रेज़ी में बात किया करते हैं, कहीं ना कहीं कश्मीरी को इग्नोर कर रहे हैं। उनके लिए आपकी क्या मैसेज रहेगी? देखिए, मैसेज इतनी रहेगी कि कश्मीरी को हम 2 मिनट के लिए अगर साइड पर रखें, अगर हम इंग्लिश या उर्दू की बात करें,
بہت ہی زیادہ ضروری ہے کہ ہاں ٹھیک ہے چلیے یہ انگلش میں بات کرے یا اردو میں بات کرے، لیکن ایک انسان کی، ایک قوم کی پہچان اس کی زبان ہوتی ہے. تو آتے ہیں کشمیری پہ، اگر ہم دیکھیں ہماری آئیڈینٹی کیا ہے، ہم کس چیز سے پہچانے جاتے ہیں، تو وہ ہے ہماری زبان. تو میں چاہتا ہوں کہ اس زبان کو بلایا نہ جائے، اور میری میسیج یہ رہے گی، اگر ہم اسکول یا کسی اور چیز میں ایز اردو یا کشمیری انگلش بات کرتے ہیں، کم از کم اپنے گھروں میں آپ اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ کشمیری میں بات کریں. مطلب کشمیری زبان کو آپ نے بہت زیادہ فروغ دیا ہے، کہیں نہ کہیں آپ نے آسمان کو بھی چھو لیا ہے اس فیلڈ میں، کشمیری زبان میں آپ نے آسمان کو بھی چھو لیا ہے. اور میرے یہاں پہ جو آپ کو ناظرین مطلب دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے آخر میں آپ کی کیا میسیج رہے گی؟ میری یہ میسیج رہے گی کہ اپنا بیسٹ دو ہر کسی چیز کو. اگر آپ کچھ بھی کر رہے ہو، آپ اس پہ فوکس کرو. اگر آپ کچھ بھی کر رہے ہو، یہ ضروری نہیں ہے کوئی شاعر ہے، کوئی سنگر ہے یا کچھ بھی. اگر آپ ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، میری بس یہ میسیج رہے گی، جو بھی آپ کر رہے ہو اس پہ فوکس کرو، اس پہ ہارڈ ورک کرو. آپ کو لگتا ہے آج صاحب اگر کسی بچے کو شوق ہوتا ہے کشمیری لینے کا یا انگلش سبجیکٹ لینے کا یا کوئی بھی سبجیکٹ لینے کا، لیکن پیرنٹس اس کو فورس کر رہے ہیں یا باقی جو ہیں سماج میں اس کو فورس کر رہے ہیں، نہیں آپ کو یہ سبجیکٹ نہیں لینا ہے، آپ کو کسی اور سبجیکٹ پہ ہولڈ رکھنا ہے، مطلب اگر کوئی کشمیری لینا چاہتے ہیں اس کو بولتے نہیں آپ انگریزی پڑھو، تو اس کے لیے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ اپنی زندگی اگر آپ کو بنانی ہے تو آپ جو آپ فیصلہ چنتے ہو وہ آپ اپنے گھر والوں کو پہلے سمجھائے. ایسے ہی نہیں کہ آپ کو بولیں گے نہیں آپ کو سائنس لینا ہے، آپ کو ایسے نہیں کرنا ہے، آرٹس میں نہیں چلے جانا ہے. لیکن آپ اپنی کیپیبلٹی کے حساب سے اگر کوئی چیز چنتے ہو تو آپ اپنے گھر والوں کو پہلے سمجھائے کہ دیکھیے میں اگر آگے چلوں گا اس سبجیکٹ میں یا کسی اور میں، میرا فیوچر میں کہیں نہیں دیکھتا ہوں. لیکن اگر آپ نے آرٹس چنا ہے اور آپ کے گھر والے آپ کو بول رہے ہیں میڈیکل چنو، لیکن آرٹس میں آپ کا فیوچر آپ نے دیکھا ہے کہ میں اگلے 4 سال یا 5 سال میں اس جگہ پہ ہوں گا، تو وہ آپ اپنے گھر والوں کو سمجھا سکتے ہیں اس حساب سے. اچھا، کشمیری شاعری بھی آپ نے لکھی ہے اور کشمیری میں آپ ابھی کتابیں بھی لکھ رہے ہو، ابھی کتنے کتابیں آپ نے لکھی ہیں ابھی تک؟ آلموسٹ اگر میں بات کروں، میری 15 کتابیں جو ہے میں شائع کرنے والا ہوں، لیکن ان میں سے میں کچھ کتابیں ایسے چنوں گا جو مجھے لگے گی کہ جو لوگوں کو متاثر کرے، جو لوگ پڑھ کے بولے کہ نہیں کچھ دم ہے اس چیز میں. تو فی الحال میں کام اس چیز پہ کر رہا ہوں کہ میں نے جو کتابیں لکھی ہے ان کو میں پھر سے ایک بار مطلب دیکھ لوں کہاں پہ کیا غلطی ہے یا کہاں پہ مجھے کچھ ایڈ کرنا ہے. تو فی الحال میں پبلشنگ کے لیے نہیں جاؤں گا. اور سیلف پبلشنگ کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سیلف پبلشنگ کے لیے تو ہرگز ہی نہیں. اچھا، جو بھی سب سے پسندیدہ کتاب ہے ان کے نام آپ ہمارے ناظرین کو بتا دیجیے. جی، ایک کتاب کا نام میری جو مجھے لگتا ہے آنے والی ہے کچھ سالوں میں، اس کا نام ہے سوال چھُ پنُن پنُن. جی. تو دوسری جو کتاب ہے اس میں افسانوں کے یہ افسانہ ایک ہے، افسانوں کے کچھ کتابیں ہیں، جیسے کہ میری ایک کتاب آئے گی سوال چھُ پنُن پنُن. تو دوسری کتاب کا نام رکھا ہے میں نے جس میں افسانوں کا ایک مجموعہ ہے، اس کا نام سراب رکھا ہے میں نے. صاحب شاعری میں آپ نے بہت اچھا نام کمایا ہوا ہے، ہمارے ناظرین کو آپ کشمیری شاعر کے 1-2 بند سنا سکتے ہو؟ جی، ایک غزل ہے کہ سخ چھُ گوٚمُت شٲعرَس وٕنۍ شار پرنَس کُن، ییٚمہِ کِنۍ مےٚ باسان تَس چھُ گوٚمُت آے مرنَس کُن. کٔمۍ کیٛاہ ووٚنُس یوٗتاہ چھُ سنٛگ دِل زانٛہہ پرٛژھیوتھا تَس کیٛاہ فِکر پیٚیہِ زندگی ہِنٛدۍ راز سرنَس کُن. بُلبُل چھُ بالن کُن گوٚمُت نٔے راز ساسا ہٮ۪تھ، یِم راز پتھ کُن گٔے تِمن آغاز کرنَس کُن. کتہِ آسہِ مُمکِن زندگی ژھارُن اصل معنے، سُہ تہِ چھا نفر ییٚمۍ زندگی دِژ نقل کرنَس کُن. آصف چھُ تنہٕ لیکھان غزل دۄہ ژۄمرٕ ین سپدے، بس ہم سفر اکھ چھُس ضروٗرت سفر ترنَس کُن. سخ چھُ گوٚمُت شٲعرَس وٕنۍ شار پرنَس کُن. یہ غزل تھی. صاحب جاتے جاتے آپ لوگوں کے لیے آپ کی کیا میسیج رہے گی؟ میسیج میری یہ رہے گی کہ میں نے آپ سے پہلے ہی بولا کہ اگر آپ کچھ بھی کر رہے ہو آپ اس پہ فوکس کرو، اپنا بیسٹ دو. یہ کچھ نہیں ہے لائک اگر آپ رائٹر ہو یا سنگر ہو یا کچھ بھی کر رہے ہو، اگر آپ کسی بھی فیلڈ میں ہو، کچھ بھی کر رہے ہو، لیکن میری یہ میسیج رہے گی کہ آپ اس کام پہ فوکس کرو اور اس کام پہ ہارڈ ورک کرو، اپنا بیسٹ دو. اور اللہ تعالیٰ مطلب اگر آپ محنت کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ بھی محنت کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ آصف طارق بٹ جو کہ ددرما گاندربل میں رہتے ہیں.
پہلے اصل فیلڈس کیا ونان اصل جنگ سکول زبردست توے روٹ میں یہ سبجیکٹ بولن تان کی مے اوس میڈیکل ایز سبجیکٹ میں